फिर शामिल होती चली गई कि मजहब जो था वो ख्यालात और तावीलात की दबीज तहों के नीचे दब कर रह गया, और इसका नतीजा ये निकला कि इस्लाम की फालियत खत्म हो गई। यानी वो एक फंक्शनल मजहब ना रह गया, वो सिमटा दीन से मजहब की तरफ, मस्जिदों तक महदूद हो गया, हमारी जिंदगी की रूह रवाना रहा, और वो एक रसूमात का सेट बनकर रह गया, जैसे कि हिंदुओं में है, जैसे कि कदीम यूनान में था, जैसे कि रोमा में था। यानी वो जिंदगी के अंदर एक फाल किरदार अदा करने के काबिल न रहा। और उसके बाद अकबाल आए तो उन्होंने फिर रिकंस्ट्रक्शन ऑफ रिलीजियस थॉट लिखी, यानी इस्लाम के ख्यालात या तसव्वुरात की तश्कील नौ के अनवान से, अलाहियात के अनवान से भी उसका तर्जमा हुआ, लेकिन तर्जमे में वो बात नहीं होती जो मतन में होती है। लेकिन आप लोग अपनी बदकिस्मती समझिए कि वो उसको लिख इंग्लिश में गया, इसलिए लिख गया कि वो बात है ना, खासों दी गल आगे नहीं मुनासिब करनी, मुझे इतनी ज्यादा पंजाबी तो आती नहीं, लेकिन चलो बरकैफ बात को आगे बढ़ाते हैं कि वो बात आप समझ गए होंगे कि इसलिए उसने उसको इंग्लिश में लिखा, और इंग्लिश में भी बहुत ज्यादा फिलोसफियाना रंग दिया उसको, ताकि अंडरस्टैंड करने में कोई खास आदमी, ज़ियारतगाह अहले अज़्म व हिम्मत है अलहद मेरी कि मैंने खाक को बख्शा है राज़ी अलवंदी, अल्लामा साहब फरमाते हैं, यानी कि मेरी कब्र पे भी वो आता है जो अहले अज़्म व हिम्मत होता है, आम आदमी की बात नहीं कर रहा हूं मैं, यानी ये आम सूफियाना नारा भी नहीं है। इकबाल पूरा एक सिस्टम रखते थे, उसके पास अखलाकियात का सिस्टम भी था, मुआशियात का भी था, सियासियात का भी था। आपके बाद आप पर एक बात डिस्क्लोज कर दूं कि इल्मुल इक़्तिसाद के नाम से इकबाल ने इक़्तिसादियात पर भी किताब लिखी है, जो लम्स यूनिवर्सिटी में पढ़ाई जा रही है, आपको नहीं पढ़ाई जा रही, आपको वही केन्स की थ्योरी पढ़ाएंगे आज आके, ताकि आप इसको पढ़ लें। इकबाल नहीं पढ़ाएंगे, इकबाल पढ़ाएंगे लम्स में, ताकि लम्स के लोग जो बाद में आके ना, जिन्होंने निजाम चलाना है आपका, तो वो आपको रखें। बाकी चूंकि मैं खिताब की दावत हूं, इससे पेशतर मेरी एक दुआ है कि आंख को बेदार कर दे वादा दीदार से, आंख को बेदार कर दे वादा दीदार से, जिंदा कर दे दिल को सोजे चौहरे गिरफ्तार से। जो भी आए तमाम लोगों के लिए मेरी यही दुआ है। बाकी यहां पर मुख्तलिफ मकात में फिक्र के लोग बैठे हैं, अगर मेरी वजह से या किसी मुकर्रर की वजह से किसी की दिल आजारी हो, उसके दिल के नाजुक आबदीनों को ठेस पहुंचे, तो मैं उस पर पेशगी माजरत खा, क्योंकि हर आदमी के अपने ख्यालात हैं। यहाँ पे जो लेक्चर डिलीवर करने के लिए आएगा उसके भी अपने ख्यालात हैं, उसके साथ आपका मुत्तफिक होना जरूरी नहीं है। फिक्र की बात को आगे बढ़ाना जरूरी है, असल रूह फिक्र है, ना कि किसी के अल्फाज, उसकी कोई अहमियत नहीं। मैं नहीं चाहता कि यह कौम फिक्र से बेबहरा हो जाए, क्योंकि मैं तो इकबाल को अपना मुर्शिद कहता हूं, मुर्शिद मैंने कोई पकड़ा नहीं हुआ, लेकिन ये बात है कि मेरे मुर्शिद को आने जाने के लिए कोई देखे शेके चढ़ाने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। तो इसलिए मैंने सौखा सा मुर्शिद रखा हुआ है अपना काम चलाने के लिए, ताकि लोग पूछे ना। बाकी इकबाल की जुबान में एक बात कर दूं, हदीसे बादाओ मीनाओ जाम आती नहीं मुझको, हदीसे बादाओ मीनाओ जाम आती नहीं मुझको, न कर खारा शगाफों से तकाजा शीशा साजी का, न कर खारा शगाफों से तकाजा शीशा साजी का। और एक दो टेक्निकल बातें हैं, वो इसलिए करनी जरूरी है कि इकबाल का शाहीन, इकबाल का मर्द मोमन, इकबाल का मर्द कामिल, और ये तमाम इकबाल का मर्द कलंदर, ये तमाम इस्तिलाहात टर्मिनोलॉजी जो टर्म्स हैं, ये एक तरकीबें हैं, आप समझ लें, अल्फाज का मजमूआ है। ये अपनी कामियत व काफियत के एतबार से, यानी अपनी काफियत के एतबार से और अपनी घराव के एतबार से, आप उसको गहराई कह लें दूसरे अल्फाज में, उसके एतबार से इक्वलेंट टर्म्स हैं, यानी एक जैसी, मतरादफ, एक ही वजन पर इस्तेमाल होने वाली टर्म्स हैं। उसका मफहूम और उसकी काफियत एक ही है। क्योंकि इकबाल के मर्द मोमन की वजाहत करने जा रहा हूं, इसलिए मैं दो बातें, क्योंकि मैं अपने एक दोस्त को दावत दे बैठा था कि वो भी आके इधर तकरीर करे, मैं आपको वजाहत कर दूं, मैं तकरीर को खींच नहीं रहा हूं, आप लोग शायद ये बात समझे कि मैं उसको खींच रहा हूं, वो तशरीफ नहीं ला सके, ठीक है, इसलिए उसका गैप थोड़ा सा फिल करने के लिए तो मैं आपसे बात कर रहा हूं। तो मैं समझता हूं कि मैं बात को इतनी ज्यादा तवालत भी देने नहीं जा रहा हूं, लेकिन ये बात है कि इसकी वजाहत जरूरी समझूंगा, कि इसकी वजाहत कर दी जाए कि कुरान इकबाल के मर्द मोमन का तकाबुल कुरान के मर्द मोमन के साथ, और उसके बाद
اقبال کے مرد مومن کا تقابل نیٹشے کے سپرمین کے ساتھ. دو اسکول آف تھاٹ ہیں, الگ الگ مکاتب فکر ہیں. سب سے پہلے اس قسم کا تصور نیٹشے نے پیش کیا تھا, نیٹشے نے, اور اس کے بعد اقبال نے, نیٹشے کے بعد, اور سب سے پہلے قرآن نے. ٹھیک ہے, تو میں دیکھوں گا کہ اقبال کا مرد مومن کس حد تک ہم آہنگ ہے قرآن کے مرد مومن سے. کیا اقبال کا تھیم سپرمین سے چوری کیا گیا ہے, یا وہ قرآن سے آیا, یا اس کا جو سورس تھا وہ قرآن ہے یا نیٹشے ہے. نیٹشے ایک فرینچ یعنی فرانسیسی اسکالر ہے. اس نے سپرمین کا تصور پیش کیا تھا. وہ ایک اس کی وجدان کی خیالی پرواز کا نتیجہ تھا, اور وہ ایک مافوق الفطرت قسم کا ایک سپرمین تخلیق کرنا چاہتا تھا. یعنی اس کا عملی زندگی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا. وہ صرف ایک خیالی اور تصوراتی فلسفیکل, یعنی آپ اس کے اس کو وجدان کی منزل کہہ سکتے ہیں, اس پہ جا کے اس نے جو تصور پیش کیا تھا اس کا نام اس نے سپرمین رکھا, اور وہ ایک ابسٹریکٹ آئیڈیا تھا. اب یہ ایک ٹیکنیکل ٹرم ہے, اس کی تھوڑی سی وضاحت کر دوں کہ ابسٹریکٹ آئیڈیا ہوتا کیا ہے. ابسٹریکٹ آئیڈیا ہوتا ہے جو صرف خیال مجرد ہو, جس سے کوئی جسم کو تخلیق نہ کیا جا سکے. جب ہم تنقید کی کتابوں کو پڑھتے ہیں نا, تو لٹریچر میں ابسٹریکٹ آئیڈیا اس مقصد کے لیے استعمال ہوتا ہے جو کوئی خیال مجرد ہو, اس سے کچھ اور تخلیق نہ پا سکے. یعنی تو آپ اس کو ایک کنکریٹ فارم نہ دے سکیں. یہ کنکریٹ فارم ہے آپ کے سامنے جو بلڈنگ کھڑی ہے, لیکن اگر یہ کنکریٹ فارم نہیں بنی ہوتی تو پھر یہ ایک ابسٹریکٹ آئیڈیا ہوتی. تو نیٹشے کا تصور ایک ابسٹریکٹ آئیڈیا تھا. جب اقبال کا مرد مومن یا حیدر کرار ہے یا پھر خالد جانباز, اس کا مطلب ہے یہ مرد کلندر پہلے کہیں موجود تھا, اقبال اس کا احیا چاہتے ہیں. میں بات کر دوں, اقبال ایک ایسے مرد کلندر کی تشریح و تشکیل کر رہے ہیں, یعنی اس کو شکل دے رہے ہیں اپنی پوئٹری میں, اور ایسے مرد مومن کی تشریح و تشکیل کر رہے ہیں جو ایک ماورائی مخلوق قطن نہیں ہے, جو اس زمین پر رہے بسے. ان کو آپ جیسے ہی مسائل کا سامنا تھا, آپ جیسے ہی پرابلم میں رہے, تو آپ جیسے پرابلم میں رہتے ہوئے انہوں نے نظریے کی بلندی کے لیے جو کام کیا, تو پھر وہ حیدر کرار بنا یا خالد جانباز بنا. اگر یہ تلوار بھی ہاتھ میں آ جائے تو مومن پھر حیدر کرار ہے یا خالد جانباز, یا پھر وہ حیدر کرار ہے یا پھر وہ خالد جانباز ہے. ٹھیک ہے, اب قرآن کی ایک آیت, وہ میں آپ کو اس کے ترجمہ سنا دوں تھوڑا سا تاکہ بات کی وضاحت ہو سکے. اللہ کے مردان حق ایسے لوگ ہیں جو اپنے ثابت قدم ہوتے ہیں. قرآن کہہ رہا ہے جو ثابت قدم ہوتے ہیں, وہ سچے ہوتے ہیں, وہ راتوں کو اٹھ اٹھ کر اللہ سے آہ سحرگاہی میں استغفار کے طلبگار ہوتے ہیں. وہ راتوں کو اٹھ اٹھ کر اپنے مالوں میں سے خرچ کرتے ہیں, اور راتوں کو اٹھ اٹھ کر اللہ کی سے توبہ کرتے ہیں. کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہ سحرگاہی, جس کو اقبال نے کہا ہے کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہ سحرگاہی, جس کو اقبال کہہ رہا ہے کہ بے آہ سحرگاہی کچھ ہاتھ نہیں آتا. یعنی وہ راتوں کو اٹھ اٹھ کر اللہ سے استغفار کے طلبگار ہوتے ہیں. تو میں اسی طرح جیسے قرآن کا ایک اسلوب ہے کہ وہ صفات بیان کر رہا ہے صرف, تو اقبال بھی صفات ہی بیان کر رہا ہے. ہاتھ ہے اللہ کا بندہ مومن کا ہاتھ, ہاتھ ہے اللہ کا بندہ مومن کا ہاتھ. غالب و کار آفرین, کار کشا, کار ساز, خاکیو نوری نہاد بندہ مولا صفات. خاکیو نوری نہاد بندہ مولا صفات, ایسا بندہ ہے جسے اللہ کی صفات جھلک رہی ہیں. یعنی ہے وہ بندہ لیکن لگ ایسا رہا جیسے وہ مولا ہے. خاکیو نوری نہاد بندہ مولا صفات. عشق کی منزل ہے وہ, عشق کا حاصل ہے وہ, حلقہ آفاق میں گرمی محفل ہے وہ. عشق کی منزل ہے وہ, عشق کا حاصل ہے وہ, حلقہ آفاق میں گرمی محفل ہے وہ. جس کو اور جگہ کہا ہے کہ وہ حلقہ یارہ تو گریشم کی طرح نرم, رزم حق کو باطل ہو تو فولاد ہے مومن. مسافر زندگی میں سیرت فولاد پیدا کر,
शबस्तान मोहब्बत में हरीरों पर नया हो जा। यानी जब जिंदगी का मार्का दरपेश है तो फिर आप अपने आप को सूरत फौलाद रख, और जब दोस्ती का मैदान दरपेश है तो फिर हरीरों पर नया हो जा। ऐसे जैसे रेशम और हरीर नरम मुलायम होते हैं, ऐसे होना चाहिए मोमिन को। अब मैं जा रहा, उससे पहले अशार, तुझसे हुआ आश्कार बंदाए मोमन का राज, उसके दिनों की तपश, उसकी शबों का गुदास, उसका मकाम बुलंद, उसका ख्याल अजीम, उसका सरूर, उसका शौक, उसका लिहाज, उसका नाज। अब बाकी बात तो फिर शबों का गुदास और उसके साथ साथ दिनों की तपश, ये फरूकी साहब पे छोड़ देता हूं, वो करते बात आगे। तो आए फिर बात का आगाज करें। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।